बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्याल टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका दोस्त मोहम्मद अली खिज़र। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे काला इल्म क्या है। जादू की ताकत का इन्हिसार जादूगर आमिल की ताकत पर होता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि काला इल्म क्या है। काले इल्म का रंग काला नहीं होता, बल्कि काला कहते हैं जुल्मत, गुप्त, अंधेरा, कुफर, शिरक और अल्लाह की ज़ात को छोड़कर गैरुल्लाह की मदद को पुकारना। दरअसल काला इल्म और काला जादू एक ही बात है। जादूगर के पास अपनी हाजात लेकर जाने वाले और फिर इनके बताए हुए तरीकों पर अमल करने वाले अपने आप को दायरा इस्लाम से खारिज समझें। शरीर, जिन्नात और शयातीन के ताआवुन के बगैर ये आमिल जादूगर कोई कार्रवाई पाया तकमील तक नहीं पहुंचा सकते। जिन्नात इनसे तामुल करने के लिए उस वक्त तक तैयार नहीं होते जब तक इनसे कुफरिया और शिरकिया काम नहीं करा लेते। चुनाचे इन्हें जिन्नात को ताबे फरमान बनाने के लिए अपने ईमान का सौदा करना पड़ता है। जादूगर शयातीन को राजी करने के लिए ऐसे मंत्र और कलमात अदा करते हैं जिनमें कुफरिया और शिरक होता है। शयातीन की तारीफ की जाती है, क्वाकब और नजूम की इबादत की जाती है। जादूगर हर वो काम करता है जिनसे अल्लाह ताला नाराज होते और शयातीन खुश होते हैं। ऐसे लोग आमतौर पर गंदे और नापाक हैं। दरअसल जादूगर और शयातीन के दरमियान होने वाले एक मुआहदे का नाम है। शयातीन को राजी करने और इसका तकर्रुब हासिल करने के लिए जादूगरों के मुख्तलिफ शैतानी आमाल और नापाक वसाइल हैं। कुछ हमेशा नापाक रहते हैं और कुछ जादूगरों को शयातीन के लिए इस जानवर ज़िबा करने पड़ते हैं, वो भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े बगैर, और ज़िबा शुदा जानवर को ऐसी जगह फेंकना पड़ता है जिसे शयातीन खुद तय करते हैं। बाज़ जादूगर सितारों को सजदा करते हैं और इनसे मुखातिब होते हैं। इनसे मालूम हुआ कि शयातीन और जादूगरों से पहले कोई हराम काम करवाते हैं, फिर इसकी मदद और खिदमत करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जादूगर निजासत का पलिंदा होता है। जब तक वो गंदा नहीं होगा उस वक्त तक उसका जादू असर नहीं करेगा। यहाँ तक कि जितना ज़्यादा अकीदा उसका गलत होगा, कुफर ज़्यादा होगा, उतना उसका जादू मुअस्सर होगा, और जितनी उसकी हालत गंदी होगी जादू तेज़ होगा, क्योंकि जादू शयातीन और शरारत का असर है। जिस वक्त इसकी शरारत अरूज को पहुंचेगी इतना ही इसका जादू भी तेज होगा। जिन, शैतान और जादू के दरमियान बहुत गहरा ताल्लुक होता है, बल्कि जादू की बुनियाद ही जिन्नात और शयातीन हैं। वक्त के साथ साथ जैसे हक की कुव्वतें काम करती रहीं, वैसे ही बदी की कुव्वतें भी अपना असर रसूख बढ़ाती रहीं। हक के मानने वाले नूरी इल्म से जहां पर लोगों के मसाइल हल करने में लगे हुए हैं और कुरान की तालीम के ज़रिए इन्हें ज़हनी आसूदगी देते हैं, वहाँ पर बदी का साथ देने वाले शैतानी अलूम से अवामुन नास को मुख्तलिफ मसाइल में मुब्तला करते रहते हैं। यहाँ तक कि जितना ज़्यादा अकीदा उसका गलत होगा, कुफर ज़्यादा होगा, उतना उसका जादू मुअस्सर होगा। जितनी उसकी गंदी हालत होगी उसका जादू तेज़ होगा, क्योंकि जादू शयातीन और शरारत का असर है। जिस वक्त इसकी शरारत अरूज को पहुंचेगी इतना ही इसका जादू भी तेज होगा। जिन, शैतान और जादू के दरमियान बहुत गहरा ताल्लुक होता है, बल्कि जादू की बुनियाद ही जिन्नात और शयातीन हैं। वक्त के साथ साथ जैसे हक की कुव्वतें काम करती रहीं, वैसे ही बदी की कुव्वतें भी अपना असर रसूख दिखाती रहीं। हक के मानने वाले नूरी इल्म से जहां लोगों के मसाइल हल करने में लगे हुए हैं और कुरान पाक की तालीम के ज़रिए इन्हें ज़हनी आसूदगी देते हैं, वहाँ पर बदी का साथ देने वाले शैतानी अलूम से अवामुन नास को मुख्तलिफ मसाइब में मुब्तला करते रहते हैं। ये लोग ना सिर्फ काले इल्म की मुख्तलिफ इक़साम जैसे जंतर मंतर और तंत्र से लोगों के दिलों में वसवसे डालकर गुमराह करते हैं, बल्कि गंदी रूहों, मुवक्किलों और दीगर काली शक्तियों जैसे हनुमान, खेतरपाल, भैरव, नाग देवता, लूना चम्यारी, चुड़ैल, लक्ष्मी देवी, काला कलवा, पार्वती देवी, कलु साधन, पिछल पैरी और दीगर बलाओं के जरिए लोगों के दिलों में वसवसे डालकर एक दूसरे का मुखालिफ बना देते हैं और इसके अवस इनसे हजारों रुपए बटोरते हैं।
جبکہ بعض چال باز اور دولت کے پجاری عامل ایسے تویز لکھ کر دیتے ہیں جس کو گھول کر پینے والا نہ صرف مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے بلکہ بسا اوقات ہلاک ہو جاتا ہے اور بعض اوقات زہر کے اثر کی وجہ سے پاگل ہو جاتا ہے اور بعض اوقات عالم دیوانگی میں خودکشی کر کے ہلاک ہو جاتا ہے۔ وطن عزیز کا کوئی شہر، کوئی ایسا محلہ، گلی، بازار یا علاقہ نہیں جہاں کالے علم کے ذریعے کام کرنے والے جادوگر موجود نہ ہوں۔ معاشی، سماجی اور گھریلو حالات سے پریشان ہو کر لوگ ان کے پاس چلے جاتے ہیں اور ان چکنی چپڑی باتوں میں آ کر اپنا سب کچھ حتیٰ کہ دین و ایمان بھی گوا بیٹھتے ہیں۔ جبکہ عورتیں گھریلو جھگڑوں جیسے شوہر بیوی کی ناچاکی، ساس سسر کا مسئلہ، نندوں کے تانوں سے تنگ آ کر ان کے پاس جاتی ہیں، اکثر اپنی عزت بھی گوا دیتی ہیں۔ یہ کالے جادوگر لوگوں کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے بلند و بانگ دعوے کرتے ہیں اور خود کو عاملوں کا سردار، جنات کا بادشاہ، موکلوں کا مالک اور زندہ پیر کامل اور جنات والے ظاہر کرتے ہیں اور اپنا تعلق بنگال، خیرالہ، کالی گھاٹ، تبت، نیپال اور سندر کے ہندو پجاریوں سے ملاتے ہیں۔ ہندو مذہب میں کالی ماتا، کالی دیوی ایک بربادی اور تباہی کی دیوی سمجھی جاتی ہے۔ اس کا مندر مغربی بنگال کے شہر گلگت میں واقع ہے اور اسے کالی گھاٹ بھی کہا جاتا ہے۔ کالی دیوی اصل میں درگاہ دیوی کے پسینے سے پیدا ہونے والی 7 دیویوں میں سے ایک ہے، جبکہ دیگر دیویوں شیراں والی دیوی، وشنو دیوی، لکشمی دیوی، سرسوتی دیوی اور سنتوشی دیوی ہیں۔ کالی دیوی ایک کالے سیاہ رنگ کی عورت ہے جو 8 ہاتھ رکھتی ہے اور ایک میں تلوار، دوسرے میں انسانی سر اور دیگر ہاتھوں میں مختلف ہتھیار ہوتے ہیں۔ اس کے گلے میں انسانی کھوپڑیوں کا ہار اور بدن پر انسانی چہروں اور بازوؤں کا زیر جامہ ہوتا ہے۔ اس کی آنکھیں سرخ، گالوں اور سینے پر انسانی خول لگا ہوتا ہے، جبکہ ایک انسانی لاش کے اوپر یہ کھڑی ہوتی ہے۔ کالی ماتا کے ماننے والے اس کے چرنوں میں قربانی پیش کرتے ہیں، جبکہ قدیم دور میں انسانوں کی قربانی بھی بھینٹ کی جاتی تھی۔ اگرچہ اب بھی بنیاد پرست ہندوؤں کا یہی عقیدہ ہے اور وہ چھپ چھپا کر ایسا کام کرتے ہیں، بھارت میں کئی لوگ ان دیوتی دیوتاؤں کے چرنوں میں انسانی بچوں کی بھینٹ چڑھاتے ہیں۔ گائے، بھینس، بکرے یا بکری کے دست یعنی شانے کی ثابت ہڈی کالے جادو اور سفلی عمل میں بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قصاب ہمیشہ اس پتلی اور چپٹی ہڈی کو گوشت الگ کر کے بعد میں توڑ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مومن بکری کے دل پر بھی کٹ لگا دیتے ہیں کیونکہ ثابت دل پر عمل چلتا ہے۔ اسی طرح کمیار کبھی بھٹی سے اتارا گیا تازہ برتن کبھی حوالے نہیں کرے گا اور اسے پکا کر ہی فروخت کرے گا۔ کورا برتن لے جاتے ہیں، جبکہ کمیار کے کام میں استعمال ہونے والا دھاگا بھی کالے علم میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ امید ہے آج کی یہ مختصر ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب فرمائیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو پریس کریں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی تمام ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔